पास काफ़ी इनोवेशन स्पेस होती है, 8वीं तक होती है कह लें। 8वीं के बाद फिर हर साल बच्चे को, जो दुनिया ज़्यादा हमसे मेहनत करती है या डिसिप्लिन है, वो हर साल बच्चे को एग्जिट देना शुरू कर देते हैं। हम थोड़ा सा सिस्टम से उलट हैं, पीछे हैं, कि हमने अपनी सादा बीए को भी 5 साल का कर दिया कि पहले दुनिया वो लाइफ से, मार्केट से, अपने आप से डिस्कनेक्टेड है, तो 5 साल और भी कहीं ना दीवारों के पीछे गुजार ले और बेकार हो जाए। तो ये एक बात का पता होना चाहिए। कौमें जो हैं वो 2 वजूहात से स्टे करती हैं दुनिया में, क्योंकि जो उतार चढ़ाव कौमों का है उसका डिसीशन अल्लाह ताला इसी दुनिया में दे देते हैं, ठीक है ना। किस कौम ने तरक्की करनी है और किस कौम को अल्लाह ताला ने पीछे कर देना है, कि यौमा निदावुलहा बैनुन्नास, कि हम दुनिया में लोगों को आगे पीछे करते रहते हैं उनके आमाल की वजह से। अब ज़ाहिरी सबब उसका क्लाइमेट क्राइसिस भी हो सकता है और जल्जला भी हो सकता है और हिमालयन राइज भी हो सकती है। वो अल्लाह ताला किसी भी कुव्वत को अपने अमल में ले आएँ, वो अल्लाह ताला की मर्जी है। सारी कुव्वतें अल्लाह ताला के पास हैं। ये जो हमने लगाई हुई ना यरूशलेम की स्टोरी, वो इस वजह से भी लगाई हुई है कि क्योंकि आजकल और पिछले ऑफ कोर्स 50 साल से फ़लस्तीन का मसला एक बहुत अहम मसला है, तो हमारे बच्चे के पास एक उसका होना चाहिए ना नैरेटिव कि भाई मैंने क्या कहना है। अगर वो कहते हैं कि जी हम यहाँ पे हुकूमत करते थे और फिर हमसे हुकूमत छिन गई, तो थी तो हमारी ना, तो हमारे बच्चे के पास वो जवाब होना चाहिए। अगर उसके पास वो जवाब नहीं है तो फिर वो क्या हो जाएगा, वसवसे में पड़ जाएगा। जिस दिन वो वसवसे में पड़ गया, बस द डेंजर इज बिगन। ये एक बात। तो दूसरी बात ये है कि दूसरी चीज़ जिसके ऊपर कौमें जिंदा रहती हैं, पहला इल्म है, मिनिमल इल्म है, और दूसरा जो है वो है अदल, इंसाफ। ये 2 आप समझें कि अगर बच्चों के हिसाब से आप विजुअलाइज करें तो वो जो कैरेक्टर है ना, उसकी 2 टांगें हैं। अदल में हम दुनिया की तीसरी आखिरी मुल्क हैं, यानी हमसे पीछे सिर्फ 2 ही मुल्क हैं जो अदल में इतने बुरे हैं, नाइजर एंड माली। और ये मैं आपको दुनिया की लेटेस्ट स्टैटिस्टिक्स दे रहा हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा इंटरनेशनल कुछ कंपनीज और कुछ इदारों के साथ प्रोफेशनल अपना किचन चलाने के लिए ये काम करता हूँ। ये काम अपने शौक़ से कर रहे हैं एज अ सोशल बिज़नेस, और ज़्यादा मेरे शौक़ से ज़्यादा मेरी बेगम साहिबा को शौक़ था, तो वो मुझे भी यूटिलाइज़ करती हैं, खुद भी अपनी एफर्ट डालती हैं। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे। तो ये हमारे हालात हैं, ठीक है ना। जो एक स्टेट होती है ना, स्टेट का हम कहने को तो बड़ी आसान है कि हम रियासत मदीना भी कह लें और फलाना कह लें, ऑफ कोर्स आइडियलाइज उसी को ही करना चाहिए। तो रियासत या हुकूमत और इवेंचुअली सेटिंग अप सिस्टम्स, हमारा ऑब्जेक्टिव यही होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि मैं अपने जोगा हो जाऊं ना, मैं गुजारा कर लूँ ना, ऐसी बात नहीं। एक तो ये रेलीगेटेड स्टैंडर्ड है कि मैं गुजारा कर लूँ ना, स्टैंडर्ड ये नहीं होना चाहिए। वो फिर अल्लाह ताला जहाँ पहुँचाएँ। देखें, इसलिए अपनी तारीख का कुछ पता होना चाहिए। तो हम कुछ सेशंस करते रहते हैं यहाँ पे अपनी तारीख से कनेक्ट करने की। जैसे अब उसका फिर एक तरीका यही होता है कि जब उस किस्म का एक मौका हो ना, तो जैसे मिसाल के तौर पे बारिशें हो रही हैं और मौसम बरसात है, अब मैं बच्चे को अगर वाटर साइकिल सिखाऊंगा ना दुनिया का, तो अच्छी तरह वो रिलेट कर सकता है। ओह अच्छा, क्लाउड्स एंड दिस एंड हिमालयाज एंड मॉनसून एंड, और मैं यही चीज़ें सर्दियों में उसे पढ़ा रहा हूँ, तो वो डायरेक्टली उसका एक्सपीरियंस नहीं हो रहा ना। ये इसी तरह है जैसे रमज़ानुल मुबारक में इतना माहौल बना हुआ है, तो उस वक्त अगर आप बताते हैं ना कि ओके हमने कुरान पाक के बारे में एक सेशन हो रहा है, तो एवरीबडी इज आफ्टर, और इस तरह। तो ये इस तरह से करके रबीउल अव्वल को हमने इसीलिए सिलेक्ट किया कि रबीउल अव्वल में चूँकि बहरहाल हमारी एसोसिएशन बहुत ज़्यादा है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और अल्लाह करे उससे ज़्यादा बेहतर हो जाए, काफ़ी वीक है उस हिसाब से। और इसी तरह आगे मिसाल के तौर पे इमाम गज़ाली का
کوئی ایسا ایونٹ آتا ہے یا آگے مثلا 2000 مجھے یاد ہے 15 تھا شاید، پوری دنیا ایک بندے کو سیلیبریٹ کر رہی تھی. میرا نہیں خیال کہ یہاں کے سکولوں کو ہوا بھی لگی ہے. دا ایئر آف لائٹ دنیا نے سیلیبریٹ کیا تھا، روشنی کا سال. اب سائنس والوں نے سیلیبریٹ کیا تھا، لیکن کس بندے کو وہ سیلیبریٹ کر رہے تھے؟ آپ کو پتا یہ 7 جو ہیں روشنی کے 7 رنگ اور روشنی کے یہ کس نے بتائے تھے؟ نیوٹن نے. ٹھیک، لیکن نیوٹن نے جس بندے کو پڑھا ہے سارا پڑھنے کے بعد، اس کا نام تھا الہیزن یا ابن الحشیم. ابن الحشیم واز دا ہیرو who was celebrated on every university of the world as a year of light. اور ہر سکول اور ہر محلے میں ہر بندے کو پتا کہ اتنا بڑا بندہ بھی کچھ. اب سوچیں نا، جب پتہ چلتا ہے کہ یہ پتا ہو کہ اس سے پہلے کیا تھا. اب آپ نیوٹن کا بتا دیں نا کہ اوکے نیوٹن نے کہا تھا کہ چیزیں جو ہے نا ایسے فلو کر رہی ہوں نا تو رک جاتی ہیں کیونکہ دوسری فورس ایک رگڑ کی آ جاتی ہے. بچہ کہتا ہے یہ تو مجھے ویسے بھی پتا ہے، میں ایک چیز سوچتا ہوں تو بال گر ہی جاتا ہے، رک ہی جاتے ہیں. نیوٹن نے ایسا کون سا کام کیا ہے؟ ذرا بھی حیرانی نہیں ہوتی. اور بچے صرف حیرانی کے لیول پہ سیکھتے ہیں. بچے سیکھتے ہیں واو دس آلسو ہیپنس. یہ پتا ہونا چاہیے بچے صرف حیرانی کے لیول پہ سیکھتے ہیں. جو چیز آپ ان کو آرڈینری بنا کے پیش کریں تو وہ آرڈینری ہی ان کے لیے رہتی ہے اور ان میں انہیں کوئی بھی دلچسپی نہیں ہوتی. اور سچ بات یہ ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی کوئی بھی چیز آرڈینری نہیں ہے. ایوری تھنگ از ایکسٹراڈنری. بس حیران ہی بندہ ہوتا رہتا ہے، جس کو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اس طرح فرماتے ہیں کہ خدا اپنے کثرت اظہار کی وجہ سے مخفی ہے، کہ اتنی زیادہ چیزیں ہیں ہر ذرہ کہ بندہ انگریزی میں ہم کہتے ہیں ہیبیچویٹ ہو جاتا ہے، کہ حیران ہونا بند ہو جاتا ہے. مطلب ہر بچے کا پیدا ہونا کس طرح لائف اور ڈیتھ کے درمیان ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یا اللہ بس ہو جائے. قرآن پاک میں یہ باتیں اس طرح لکھی بھی ہوئی ہیں کہ انسان کی سائیکالوجی کو اللہ تعالیٰ سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ جب بچہ آپ کے پیٹ میں ہوتا ہے تو ماں اور باپ کیا دونوں نہیں سوچتے. مطلب قرآن کی جس آیت نے مجھے ہٹ کیا، میں نے قرآن پاک ایسے میرا تھوڑا سا تعلق بنا اس طرح CSS کیا اور پھر میں نے CSS کی 10-12 سال جاب کی ہے اور پھر چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ نے دو اس طرف لے آئے کہ وہ زیادہ ہم گند میں نہیں پڑے، لیکن بہرحال وہ ایک غلط محلے سے گزر کے آئے تو وہ بھی میں کبھی انٹروڈیوس نہیں کرواتا. لیکن وہ ایک تھوڑا سا ہوتا ہے کہ نہیں انہوں نے کچھ پڑھنے کی کوشش کی تھی. سیرت سے میرا تعلق گریڈ 9 میں بنا تھا، کیونکہ اپنے زمانہ میں بورڈ شورڈ میں پوزیشن لیتے تھے تو وہ ایک دن اسی طرح جس طرح ہوتا پرانے زمانے میں تو سیرت کے اسکولوں میں بھی ہوتے رہتے تھے ڈسکشنز اور مقابلے، اور بورڈ لیول پہ بھی ڈسٹرکٹ لیول پہ. اب پتہ نہیں ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، آئی ڈونٹ نو کہ ہوتے ہیں کہ ایسے کوئی اناؤنس کہ والنٹیرلی بچے کو موقع ملے کہ ابھی تو ابن خلدون پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، ابھی تو صحابہ کرام پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، ابھی تو دنیا کے ٹیکنالوجسٹ کون سے آئے ہیں ایجادات پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، سپورٹس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے. تو ہم نے والنٹری بچے کو علم کے اپنے پسند کی چیز ڈھونڈ کے اس کے مقابلے میں حصہ لینے کے مواقع ہی نہیں پیدا کیے ہوئے. دیٹ از ون دیٹ وی وانٹ ٹو پروڈیوس. مجھے اس کا احساس اس وقت ہوا، ہاں میں اپنی بات یہ سیرت اور قرآن پاک کی راؤنڈ ختم کر لوں کہ وہ 9th میں میں چونکہ کلاس کا نمبر 1 بچہ تھا تو انہوں نے کہا یہ رٹا چھل گا لیتا ہے تو عرفان آپ نے تو حصہ لینا ہی لینا ہے. تو وہ جیسے 1-2 اسکول ہوتے ہیں تو انہوں نے 3 دن پہلے ہمیں کتابیں دے دیں اور پھر ہم نے ٹیچر سے ریکویسٹ کی کہ پھر ہمیں ایک آدھی چھٹی دیں، ہم سارا رات رٹا لگائیں گے اچھی طرح. پھر اسکول کی نمود کی مسئلہ ہے، نام و نمود کا. ہمیں وہ اس پرسنالٹی کا شاید ادراک بھی نہیں تھا کہ جس کے ہم وہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن وہ تھا کہ اسکول کی بلے بلے ہونی چاہیے. اینڈ آئی وانٹ دیٹ سم ہاؤ، وہ اندھوں میں کانے راجے کے طور پہ. اور وہ پھر ڈھیر ساری انفارمیشن آ گئیں جسٹ 3 دن کریش پروگرام کے تحت سیرت پہ ایک کتاب پڑھنے سے. اینڈ ایز دا لک وڈ ہیو اٹ یونیورسٹی میں UT لاہور دیٹ ٹائم UT واز گڈ، یعنی ہمارے ساتھ جارڈینین، آسٹریلینز، افریقنز پڑھتے تھے. یہ تو ملک کے حالات بعد میں خراب ہوئے سیکیورٹی کے اتنے زیادہ کہ یہاں ٹریول کرنا مشکل ہو گیا ہے. اب یہاں پہ انٹرنیشنل کانفرنسز نہیں ہوتی. میں 5 سال کوالالمپور رہا ہوں، ہر مہینے نہیں ہر ہفتے 1 یا 2 انٹرنیشنل کانفرنسز آن بیبیز، آن ریزنگ چلڈرن، آن گلاس ویئر، آن فرنیچر. تو ایک دفعہ مجھے یاد آ گیا کہ میں
एक कॉन्फ्रेंस थी जिसमें बेसिकली मैं ही करवा रहा था ऑन सम पार्ट, तो साइड लाइन पे ज़ाहिर होटल्स में 2-3 कॉन्फ्रेंस हो रही थी, तो एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी डॉक्टर्स की, तो वो जैसे कॉफ़ी वाली चीज़ें होटल ने इकट्ठी की हुई थी, तो वी वर मिक्सिंग अप इन द कॉफ़ी ब्रेक। तो मैंने उनसे पूछा, बाबा जी थे, ओके यू आर फ्रॉम पाकिस्तान बाबा जी, तो मैंने कहा पाकिस्तान से भी कोई डॉक्टर आए हुए हैं? कहते हाँ हैं। तो मैं कहा हाउ डू यू फाइंड पाकिस्तानी डॉक्टर्स? तो मेरे जहन में था कि हम बाकी चीज़ों में तो बहुत तकरीबन कोड़े से ही हैं, एवरेज से बहुत नीचे हैं, लेकिन हमारे डॉक्टर्स बहरहाल अच्छे ही होंगे इन माई परसेप्शन। अभी बुरा मेरा परसेप्शन नहीं था, और आई एम टॉकिंग 2017-18 को बहुत नहीं, जस्ट कोविड से पहले। तो वो उन्होंने जवाब नहीं दिया, अदब में उन्होंने जवाब नहीं दिया। तो मैंने फिर वो कॉफ़ी पे थे, तो मैं मेरे वो क्वेश्चन स्टक हुआ था, तो मैंने कहा हाउ डू फाइंड देम? बाबा जी ने फिर जवाब नहीं दिया। उन्होंने ना इससे जो जैसे होता है ना आरित अनिल जाहिलीन के, जाहिलों से थोड़ा सा साइड से गुजर जाओ, इनको बहुत ज़्यादा। मैंने फिर खुद ही जवाब दिया कि डू यू फाइंड देम अबव एवरेज, एवरेज और बिलो एवरेज? फिर उन्हें जवाब देना ही पड़ा कि उनमें से कोई एक मुझे टिक करके दे दें। तो स्लाइटली बिलो एवरेज। तो दैट वाज अ शॉकिंग थिंग फॉर मी। कहते नहीं, वो अब आपके प्रोफेशन में इतने ज़्यादा ऐसे लोग आ गए हैं बतकौल उनके, और बकौल एक बहुत ही टॉप के पाकिस्तानी डॉक्टर्स के, जो डॉक्टर्स के डॉक्टर हैं वहाँ पे टेक्सास में, उनका मतलब दुनियावी स्टैंडर्ड के हिसाब से 25 एकड़ में घर है, तो ही ओनली कंसल्ट्स डॉक्टर्स। उनके छोटे भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, तो बीमार हो गए, आगा खान में करवाया। आगा खान ने उन्हें, मरना तो एक टाइम पे ही होता है, वो तो लिखा हुआ है, लेकिन ज़ाहरी असबाब में आगा खान ने उन्हें गलत दवाइयाँ दे के, हम कहते हैं, कत्ल किया। मरना तो टाइम पे ही होता है, क्योंकि बाद में वो दवाइयाँ जब अमेरिकन डॉक्टर्स ने देखी तो उन्होंने कहा कि द डोज यू वर गिविंग इन दिस कंडीशन, मैं खुद फिर उस फैमिली, ज़ाहिर है वो, हम गधों को भी नहीं दे सकते। अपनी तरफ से शायद आप मेरे भाई को सरवाइव करने की कोशिश कर रहे होंगे इन डेस्परेट सिचुएशन, लेकिन ये जो आपने डोज दी है ना, ये एक बंदे को मारने के लिए काफ़ी है, हम गधे को भी। और उस फैमिली ने, मेरा ख्याल है कोई $50 मिलियन का उन पे क्लेम किया हुआ है, एंड दैट इज द बेस्ट हॉस्पिटल इन द कंट्री। प्रोफेशनल्स भी हम इतने अच्छे नहीं रहे, और वर्क एथिक्स भी इतनी अच्छी नहीं रही, ये हमें मानना चाहिए, ऐसा ही हाल है। हमारे बाहर जो लोग जाते हैं उनके सीरियस मसाइल हैं एथिक्स के, और उसके दुनिया के 95% जो बैगर्स इस वक्त दुनिया की जेलों में हैं वो पाकिस्तान के हैं, ये पता है ना आपको? मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था, फिर अखबारों में ये आना शुरू हो गया। फिर एक दफ़ा दुबई में मैं एक जगह पे, दो फ्रेंच लेडीज़ ने एक बहुत अच्छी आर्ट की दुकान खोली हुई है। फ्रांस वालों को चूँकि आर्ट का शौक है, यानी कि वो अच्छे पेंट रखते हैं और अच्छे ग्लास पेंटिंग और फलाना, वो अदरवाइज़ आमतौर पर स्टोर पर मिलता नहीं है। मुस्लिम वर्ल्ड में कोई अच्छी दुकानें किताबों की मैंने तो नहीं देखी। वर्थ, जिस किस्म की किताबों की दुकानें फर्स्ट वर्ल्ड में होती हैं कि आप जाएं, कॉफ़ी भी पिएं, सारा दिन किताबें पढ़ते रहें, रख के आ जाएं, और वो ऐसी मुस्लिम वर्ल्ड में ऐसा किताबों का कल्चर नहीं है। और बहुत बड़ी किताबों की दुकानें भी ऐसी नहीं हैं। मिसाल के तौर पे दुबई में अगर किनुकुनिया एक अच्छी दुकान है तो वो सिंगापुर वालों की, दुबई वालों की थोड़ी है। या मलेशिया में भी MPH एक अच्छा स्टोर है जो मलेशियंस का अपना है, लेकिन किनुकुनिया का कंपटीशन वो नहीं करते जो सिंगापुर की दुकानें। पढ़ाई से हमारा वो नहीं तल्लुक। तो एक मकसद ये है कि हम ऐसे साल में क्या 12 हर महीने में कोई ऐसा इवेंट कर सकते हैं कि जिसमें बच्चे के लिए वॉलंटरी ऑप्शन हो टू कनेक्ट टू वन ब्रांच ऑफ नॉलेज विच शी फील्स लाइक, ओ यस मैं इस पर करना चाहती हूँ। ये सीरत इसलिए था। दूसरा अपने आप को याद करवाने के लिए था कि हमारे हालात बहुत अच्छे नहीं हैं। अब मुझे हमें बात करते हुए याद आ रहा है कि हमारे 2 मुल्कों में, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में, मेरे ख्याल में 2 बंदों का नोबेल प्राइज़ है। नोबेल प्राइज़ दुनिया के हिसाब से, एक तो जो पाकिस्तानी हैं, जो इस्लाम से तो थोड़े से हटे हुए हैं, लेकिन डॉक्टर अब्दुल सलाम, उनका नोबेल प्राइज़ है। और दूसरा बांग्लादेश में
کن کا نوبل پرائز ہے؟ رابندر ناتھ ٹیگور کا. ٹیگور از نوبل لارڈ لٹریچر میں. ٹھیک. ہاں ملالہ کو. ہاں وہ ہم تھوڑے سے امپریس نہیں ہوتے تو یاد ہی نہیں آتا کہ کوئی اتنا بڑا کام بھی کیا ہے یا ویسے کوئی ہو سکتا کیا ہو. آئی ایم ناٹ اویئر، میں نے بہت زیادہ ان کو پڑھا نہیں ہے اور اس میں کھوجا نہیں ہے. تو رابندر ناتھ ٹیگور سفر کر رہے تھے اپنے جہاز میں، اور ہمارے بھی ایک عالم اسی جہاز میں سفر کر رہے تھے. تو ادب آداب میں ظاہر ہے بہت زیادہ ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے نا لوگ. اختلاف اور احترام کو اکٹھا رکھنے کی رسم رہی ہے، اب نہیں ہے. تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کی جو یہ فلسفی ہے اور یہ چلے گی کیا؟ تو انہوں نے رابندر ناتھ ٹیگور نے، بڑے آدمی تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، چلنا مشکل ہے. وجہ یہ ہے کہ میرے پاس یہ فلسفی تو بہت اچھی ہے لیکن میرے پاس محمد نہیں ہے. آپ کے پاس وہ گولڈ فلسفی بھی ہے اور ایک گولڈ سٹینڈرڈ کی شخصیت بھی ہے جس نے وہ کام کر کے دکھایا ہے. تو جس بھی فلسفی کے پاس اس کی ایکویولنٹ رول ماڈل اور شخصیت نہ ہو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو ڈسکرائب کرنا ہمارے جیسے بندے کے بس کی بات بھی نہیں ہے. اور اردو میں آپ کہیں تو سب سے بڑے شاعر کون ہیں؟ غالب. شاعری میں سب سے بڑے غالب ہیں. اس کو اردو والے کہتے ہیں کہ شاعر غالب ہیں، باقی شاعر ہیں غالباً. When it comes to comparison with غالب, nobody stands closer. Simple. غالب is too big. غالب کی آپ اڑان دیکھیں نا ویسے، تو غالب تو کہتے ہیں آؤ نا ہم بھی سیر کریں کوہ طور کی. یہ تھوڑا سا ہم ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں. ممکن نہیں کہ سب کو ملے ایک سا جواب. ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ گئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں دوسرے لفظوں میں زیادہ لفٹ نہیں کرائی، لیکن ہم ٹرائی تو کرتے ہیں. مینس کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا ہے کہ نہیں ان دس ورلڈ یو ڈونٹ ہیو دیٹ کیپیسٹی، آپ اگلی دنیا میں ملاقات ہوگی لیکن آپ یو سی یو ڈونٹ ہیو دا کیپیسٹی، ہم ایک ریفلیکٹڈ ریپ آپ کریں تو لیکن ہم ٹرائی تو کرتے ہیں. وہ ٹرائی انہوں نے پھر بھی نہیں چھوڑی. دنیا کی مخلوقات میں اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی مخلوق ہے اس میں سائز میں آپ کو پتہ ہے سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ جی سوری، بلو ویل سے تو زمین بھی بڑی ہے. سورج سے اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی مخلوقات ہیں ان میں عزت اور مرتبے کے حساب سے سب سے بڑی مخلوق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، فل سٹاپ. ٹھیک. لیکن سائز میں، ان دا میگنیچیوڈ، ان دا نمبر آف کلومیٹر، ان دا نمبر آف لائٹ ایئر، کائنات میں اللہ تعالیٰ کی کائنات میں ہمارے اللہ کے دیے ہوئے علم کے حساب سے سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ سوری، عرش العظیم. آپ تھوڑا سا تکا لگاتے تو شاید کرسی کہہ دیتے، آیت الکرسی کی سہتے. کرسی کو ہمارے کئی اسکالرز ان کا ترجمہ کلوزس کرتے ہیں دا فٹ سٹیپس. لیکن اللہ کا عرش کائنات میں سائز کے حساب سے بڑی ترین چیز ہے اور ظاہر پیچیدہ بھی ہے. مطلب ہم جو دعا مانگتے ہیں نا حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، کہ یا اللہ وہ مینیج کر سکتے ہیں تو میرے مسائل کیا مسائل ہیں. یہ بڑی انٹرسٹنگ دعا ہے. مطلب پتہ نہیں ہم نے بچوں کو سکھائی ہوئی کہ نہیں. مجھے تو سسٹم نے 16 سال نہیں سکھائی، تو میں تو اس حساب سے پروڈکٹ ہوں